Szyniamy, a eksobis borç yesene. Yayın Kurar roze gel yesene. kurvar roze göre. 140 रुपये रुपये से शिनामे जैसे ना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सलीम साफ़ी और आप देख रहे हैं जी बी दारेल। नाजरीन, आज एक दफ़ा हम एक नए प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आज का हमारा टॉपिक है नाजरीन के जो हमारे कदीम ज़माने के लोग शिया ज़बान में जो बारिश हो रही थी, तेज़ बारिश, उसको क्या कहते थे। पहला सवाल ये होगा। दूसरा सवाल आज हमारा टॉपिक का ये है कि जो हमारे कदीम ज़माने के लोग जो पैसे इस्तेमाल करते थे, 1 2 3 4 से ऐसे गिने नहीं जाते थे। उसी दौर में 20 रुपए के हिसाब से गिने जाते थे, और 20 से लेकर 40, 40 से 60, 60 से 80 और 120, 140, 160, 180, 200 ये पैसे होते थे। और इसको शिया ज़बान में किस तरह गिना जाता था, आज मैं ये सवाल अपने दारेल के अवाम से कर लूँगा। जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान के जहाँ से भी व्यूअर्स है वो देखते, उनकी ज़बान में 20 रुपए को क्या कहते थे पुराने ज़माने में, और अब उसके बाद 120 रुपए को क्या कहते थे, 140 रुपए को क्या कहते थे। अपने बड़ों से ये सवाल पूछ के इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में आप दे सकते हो। तो हम चलते हैं अपने नाजरीन की तरफ। अच्छा जाहिद का तू एक कारोबारी ऐसे दल बड़ो कारोबारी में थे शुमार बिन और इंतहाई एक गेमर गानो, लेकिन आज तू एक सवाल लगते मुझे यहाँ इजाज़त है थे मैं तो ये खुश बार राजे माजी रज़म बे से दादो माले दौर दौर 120 रुपये जे रज़न शेबो शेब दुरुस्त नहीं थे जवाब। 180 रुपये गजाक रज़न 180 रुपये एक शाल के चारी बो तो ना से मामूर बस ना 120 200 जे रज़न 200 दो शाल शेब बच्चे थे, कोई रिजल्ट का था जवाब थे दुरुस्त नहीं। 120 और शेब था ना, लेकिन शेब के था नस शेबो तो असो दो रही एक माना की था नस पेने शेब माना की तो मी कोई जगह अनासिल बेने तो शेब के था नस शेबो बच्चू शेब था नस तो पता नहीं है। बस तुझे मशहूर जगह ये शेबो था तो पतोड़ा आई नसल असो शेबो शेवा ने उसदा से शिया सवाल लगते हो। अच्छा अनु कोई कुरवा रोजान जगता अच्छा तब को कोई रोजान अने से बेस शिया में जेता ना शिया में या कौन शिया में अने से शेलो खन रोजा एकटा शेलो बिल कुरवा रोजा एकटा ठीक अनि जड़ी के थनस विशेषता जड़ी के थनस शेलो के शेलो ज़बान अनुला बस मार्ट नहीं अस्ती पुरुष अच्छा लेकिन वैसे कचाक तो सुन तो तुम चलने वाला है जरूर उस्ताद तो ना प्रोग्राम मिस्टी शुरू था ये ना प्रोग्राम मोटोटे का फॉरवर्ड बने हुए के तासे जग पोने या अवश्य यालन वैसे पोने मादनी ज़बान तो ना शिया के दादो मारे ज़बान तो ना जग होने हुए अने से बेथोई शुक्रिया उस्ताद से शिया सवाल लगते तो यो अच्छा बेसे कोई दादो माले जोर जोरो 170 रुपये और जेतनस 170 रुपये शिया ज़बान में जेतनस 170 डब निशे को डबा ये थनस को ना पता है 170 जेतनस सलाम निशे ऐसे से पता 180 रुपये जेतनस ऐसे से पता अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम शिया सवाल लगते में था ना ऐसा अगर सवाल ना आलता ये दरो उतना जुर्माना दो शगा ना वाली शेरी हो कमी ना ना अच्छा अनि बेसे दाल माले दौर दौरो 60 रुपये 160 रुपये जे रज़न शिया में 160 रुपये 160 रुपये मेरा जो पता नो नाली वाश एक सवाल मुती के में एक मुती के में शेब को नहीं बुदुक था ना एक मुती 60 रुपये नाली ने चेक मुती के में और कुरो रोजान जगह नसर जेतन शिया में कुरोड़ रोजे करे जड़ी था ना अना जवाब थे दुरुस्त नहीं चेरी बोर्ड को चेक था नस खाली चेरी बोर्ड नहीं वो सलाम शिया ही नहीं ए नो पूरी नहीं गुजारा पूरी नहीं गलत बेसे शिया में अनवर रोजा कर जेतन और रोजान था ना बस जड़ी हुआ थी जड़ी कोई हुआ था ना हाँ अच्छा बेसे शिया में दूसरे लोग के चेक था जे रज़नस 200 लोटा है दे भी था ना
دی بھی بھی تھا اندازہ ایک اندازہ ہے رسم اندازہ یہ دوستو مطلب اردو میں بھی لینا ہے دے بھی بس دوشل شنیا صاحب میں سلام مما کولو اوسو خنبري امبري اوسو یا شنیائی نی پیور اينو بیس شنیامے 120 روپے جرزن اسمو شو اشتباس نالی جرد رسوا شيء بس انا ساعتها شيء بس جواب درست نہیں اروزان رد کور روز اگر جتنا شنیامے كور روزان تنس مو جتن تو يعني بلا باريش تنس باريش بارش تو بیس اردو میں تھا ما صار تنس كور جتنا سیار ارثن ارثنس السلام علیکم وعليكم السلام گا کولے نو خنبري را داد مالے شنیائی نہیں ده معلش کم این ده 140 روپے بیس شنیامے جتنا 140 روپے بوش واجد یک شال در دی روپا تا ایک سال کی دیو نسن سج بوتن است بوش دست جواب درست ہے اچھا 180 روپے اشبو نہ جواب گسے درست ہے اچھا نو کور روزان رہتا نسر جتن جڑی کور جڑی ایک بلی واتو زبردست ہے تا لا زبردست رزلٹ سو کیا واسطہ به کھلڑ واسا بولو تم شر لو تم سارا کدی ٹیم کے لیے سپورٹ چاہتا و خنبري ایک سپورٹ تو مشا باقی نہ چاہتا باقی کو تو اسے گجر تب کا کوئی واسطہ نہ ٹیم واتن نا السلام علیکم وعلیکم السلام شنیائی نہیں بس گزارا این بیس شنیامے 120 روپے جیسا نا 120 روپے ایک شال کی بیس نا ایک سال کے بھی نہ سن شال کی بیس نا داد مالے زور زور مودی چھ رسم نالی نال استاذ ایک سال کا 2 روپے جیسا نا سج بوتنس استاذ جواب درست ہے اچھا 180 روپے جیسا نا تو اش بو نہیں وہ بجے نہیں وہ بجے جواب درست ہے چما لو دوسرا جیسا نا دوشل تھن بلا بس دوسرا سن یا بیس شنیازی بان میں 140 روپے جیسا نا سج بو زبردست نا سلام شنیاس والا تھے تھے ان کور روزان رہتا سے شنیامے جیسا نا جڑی بلی ہاں 180 روپے جیسا نا نہیں بو اچھا بیس شنیائی نہیں داد مالے گزارا کور روز اگر جیسا نا کور روز کے تھن ریاک تھن بے نہیں مجھے کتنا انا ریاک تھن مودی دلمس اب نالی 120 روپے جیسا نا 120 روپے شے وسن اش وسن بسن دیک تھن اشپتنا اش بدل شے وسن وعلیکم السلام بیس داد مالے شنیائی نہیں شنیا این هاتك بشين خاص پوری مشکل ہے ہاتک بجش ہات جی بلو هات معنا انا بلقى جاك مقدار بش مقدار مش بيري تقريبا طول شنياين وا شنیا اینو كل روز اگر جتن کورو روزه کر جڑی بلتن جڑی بلتن جواب درست ہے اچھا بیس ہے کوئی شنیامے 160 روپے جتن 160 روپے اچھا نالی میں عالم بے تو ٹھیکدار گانو ڈانچا سوچ کے سو تو انٹیک سے تو اگے ٹھیکدار ہوں سج بسنس سجدو تنس انشاءاللہ سج بسنس دادو مالے دور شنیائی نہیں تو و نہیں مزہ سے تم یا نہیں شنیائی تو سال موڑی تھے نہیں بنایا نہیں فوگن کور روز اگر جتن شنیامے الوزان تو مودی سڑ جگہ لنش عمر لو نوازانو سے وزان والا وزان تو جڑی بھی لینا چاہتا جڑی بلی تو بس الوزان تو جنا پوری شنیالا پس میں جائیں تو روزان تو شنیامے نے اس نے پون سو دور روزان نہ جڑی بھی تھا ازر زنا سلبے تو چے دا پون ایک سال کا ٹریور باور جیسا نا ایک سال کا ٹریور باور ایک سال کا ٹریور باس سلام شنیائی نہیں این زیادہ این استاد ایک منٹ اچھا اور روز اگر جیسا نا استاد ایک منٹ ارو تھنا استاد راس نشو ایک سال کا ٹریور باور جیسا نا سج بو شے بو تھنا دوش جی ناظرین دوستو سکونڈت کچاک می تم دلے عوام سوال تھا شنیائی بارا میں اسے شنیا کوئی زبان اصل ناظرین اسے دادو مالے دور دورو
kuru arrozas anisira thanas jari ana koi jari th koi anula pastanas kuru arrozas sir jari bil thanas kamo wat jari bin thanas ana koi sawal hai jawab koi grak se arrozan anise jawab jari thon ta ana jawab durustin दूसरा असीमी कोई सवाल असल नाजरीन के असे कदीम ज़माना है कोई दौर दौरो असे दाद मालूस को इस्तेमाल थनस शिया अनि कोई रुपा कलनस 1 रुपा 2 रुपा 3 रुपा 4 रुपा 5 रुपा बोले बने बिस हिसाब कोई सी साटनस एक जामा हिसाब कटनस असे तम दौरो 20 रुपा हिसाब कटनस 200 बुश कलनस 200 ऐड कोई मुदुर रुपए भी तो अब वो मालदार बिस लेकिन कम तर आलू बुश कोई कच्चा कलन हर इंसान से कली साल बुश रुपए तो 20 भी कोई बेनस 20 रुपया कोई बेनस एक बीबो सनस एक बीबो मिसाल तौर बी बेनस सो एक 20 तो एक बीबो बेनस 40 रुपया जे बेनस 2 बीबो सनस 60 रुपया जे बेनस था उसके बाद 3 बीबो सनस उसके बाद 80 रुपया जे बेनस 4 बीबो सनस उसके बाद 80 के बाद 100 रुपया जे बेनस पोश बीबो सनस ठीक है उसके बाद 120 रुपया जे बेनस शेबू सनस शेबू बी तो सही शेबू सनस उसके बाद कोई मुदुरे दी 140 रुपया बेनस दा सिसट सनस 140 रुपया से कोई दाल माले दौर दौरो सजबू सनस 160 रुपया से दाल माले दौर दौरो अशबू सनस 180 रुपया से दाल माले दौर दौरो ने सनस उसके बाद 200 रुपया से दाद माले दौर दौरो बीबू थनस तो आना कोई सवाल हो आना जवाब जे देgan tasiraro jawab durustin agar sey zibana me jetnas kologo so shekata ta sus comments section में रसबाता इंशाल्लाह ना प्रोग्राम सुर पसंद आले मिला वो नेक्स्ट प्रोग्राम साथी अल्लाह ने